अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। क्या बात है आयशा, तुम बहुत परेशान लग रही हो। इतने दिन से स्कूल भी नहीं आई हो, पेपर्स होने वाले हैं और अभी तक तुम कितनी गैर दिलचस्पी दिखा रही हो। अगर ऐसा रहा तो तुम्हारा रिजल्ट तो बहुत खराब आएगा। रुशना ने आयशा से कहा तो वो दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो पड़ी थी। रुशना पूरी तरह से घबरा गई। अरे ये क्या हुआ तुम्हें? तुम रो क्यों रही हो? उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आयशा को हुआ क्या है। यार, मेरे अब्बू की तबीयत पिछले दिनों से बहुत ही ज्यादा खराब है। घर के हालात भी बहुत खराब हैं। तुम तो जानती हो कि घर में अब्बा के अलावा कमाने वाला कोई भी नहीं है और ऐसे में जो भी पैसे हैं वो उनके इलाज पर खर्च हो रहे हैं। जब मैं स्कूल में आने लगी तो अम्मा ने मुझे कहा कि अभी तुम ठहर जाओ, हो सकता है कि तुम्हें स्कूल छोड़ना ही पड़ जाए। क्यों? रुशना ने पूछा। क्योंकि अम्मा के पास मेरी फीस देने के पैसे नहीं हैं। आयशा ने नजरें चुराते हुए ये बात कही थी। रुशना का मुंह मारे सदमे के खुला रह गया था। आयशा बहुत ही ज़हीन लड़की थी, पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। उसके मुंह से ये बात सुनकर रुशना को बहुत अफसोस हुआ था। अल्लाह तुम्हारे अब्बू को सेहत दे, परेशान मत होना। यार, सब ठीक हो जाएगा। मैं भी दुआ करूंगी उनके लिए। उस दिन जब आयशा घर वापस आई तो बहुत उदास थी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे स्कूल में उसका आखिरी दिन हो। घर आई तो अम्मा बहुत परेशान थी, दोनों हाथों में सर थामे बैठी हुई थी। आयशा, तुम दोनों भाइयों के लिए रोटी बना दो, स्कूल से वो आने वाले होंगे। आयशा भी अभी थकी हारी आई थी। हमेशा तो वो जब घर आती थी तो अम्मी ने खाना तैयार रखा होता था। उसे बहुत कम ही काम के लिए आवाज देती थी। ज्यादातर वो अपने कामों को खुद ही अंजाम देती थी। और अब पिछले कुछ दिनों से आयशा ने जैसे किसी जिम्मेदार बेटी का रूप धार लिया था। मगर जो भी था वो छोटी थी। उसकी उम्र इतनी नहीं थी कि वो इन नज़ाकतों को, इन बारीकियों को समझ सकती। कभी कभी झुंझला जाती थी, कभी थकने लगती और आज कहने लगी कि अम्मी, मैं भी तो थकी हुई आई हूँ, अभी स्कूल से घर आई हूँ। ऐसे में मेरा कोई काम करने को दिल नहीं कर रहा। वो बेजारी से बोली तो समीना को शदीद ताव आ गया। बहुत खूब बेटा, माँ बाप परेशान हैं, बाप की ऐसी हालत है और बेटी माँ का दुख दुख दर्द समझने की बजाय, उसके जिम्मेदारियां बांटने की बजाय काम करने से इनकार कर रही है। अब की बार आयशा शर्मिंदा हो गई। ठीक है, मैं बना देती हूँ रोटी। किचन में आई तो उसकी आंखें भीगी हुई थी। आज बहुत थक गई थी और जब रोटी बना चुकी तो सालन तो था ही नहीं। अम्मी, दोनों भाई किस चीज के साथ रोटी खाएंगे? सालन तो है नहीं। वो खाली खोली निगाहों से उसे देखने लगी थी। तुम ऐसा करो कि फ्रिज में टमाटर पड़े होंगे और प्याज भी मौजूद होगा। तुम प्याज टमाटर का सालन बना दो। अगर आलू पड़े हैं तो वो भी इसमें डाल दो। आलू तो नहीं थे मगर प्याज और टमाटर मौजूद थे। ये सोचकर आंखों में आंसू भर आए थे। उन्हें अब ये खाने को मिलेगा। माँ बाप ने कभी किसी चीज की कमी नहीं रखी थी और अब हालात ऐसे हो गए थे कि घर में खाने के लाले पड़ गए थे। समीना सोच रही थी कि वो काम करने के लिए घर से बाहर निकले और अब उसके बगैर कोई चारा भी नहीं था। रमीज बहुत ही ज्यादा बीमार हो चुका था। उससे गुर्दों का इन्फेक्शन था और उसके साथ साथ मैदे में भी मसला था। जिगर भी खून नहीं बना रहा था। एक वक्त में कितने ही मसाइल उसके साथ हो गए थे और वो तकलीफ और दर्द से तड़पता रहता और रोता रहता। समीना से जो हो सकता था उसके लिए कर रही थी। सारी जमा पूंजी उसके इलाज पर ही लग गई थी। जेवरात भी बेच दिए थे और अब वो ये सोच सोच कर परेशान हो रही थी कि वो अब क्या करे। बच्चे स्कूल पढ़ रहे थे, उनके अखराजात थे। दोनों बेटों ने पढ़ लिख कर अपना मुस्तकबिल बनाना था और अब वो उन्हें स्कूल से कैसे उठवा सकती थी। जबकि आयशा की बात अलग थी। वो 10वीं क्लास में पढ़ रही थी, दोनों भाइयों से बड़ी थी, कदरे समझदार भी थी और उसका तो पढ़ना इतना ज़रूरी भी नहीं था। अगर एक दो साल उसके स्किप भी हो जाते तो उसमें इतना बड़ा कोई मसला नहीं था। आगे भी तो उसने चूल्हा चौका ही करना था। ये सोचकर समीना कुछ मुतमईन सी हो गई थी।
عائشہ تم کل سے اسکول نہیں جاؤ گی۔ وہ جانتی تو تھی کہ ایک نہ ایک دن اسے یہ سب سننے کو ملے گا، مگر اتنی جلدی اسے امید نہیں تھی۔ اسے اسکول اور سہیلیاں سب یاد آتی رہتی تھیں اور وہ آنسو بہاتی رہ جاتی۔ رمیز سارا دن گھر میں رہتا تھا۔ کھانے کے نام پر وہ محض پانی جیسا دلیا ہی اسے دے رہی تھی۔ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ اسے لیکوڈ دیا جائے، دلیا، یخنی، سوپ، جبکہ وہ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ دلیا بھی وہ بہت مشکل سے اس کے لیے لے کر آتی تھی۔ پڑھی لکھی بھی نہیں تھی۔ 8ویں کلاس میں تھی جب رمیز کا رشتہ آ گیا تھا اور گھر والوں نے سوچا کہ رشتہ اچھا ہے، ہاتھ سے نکلنا نہیں چاہیے۔ تبھی انہوں نے چھوٹی سی عمر میں ہی اسے بیاہ دیا تھا، اور اس عمر میں وہ ہنر کیا سیکھتی؟ وہ تو اپنی تعلیم بھی مکمل نہیں کر پائی تھی، اور پھر وہ یوں رمیز کے سنگ رخصت ہو گئی تھی۔ اسے رخصت کرتے ہی ماں نے بھی اپنی آنکھیں موند لی تھی۔ اسے ماں بیمار رہتی تھی، اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں تھا اسے۔ تبھی تو اس نے اپنی بیٹی کی اتنی چھوٹی سی عمر میں شادی کر دی تھی، یہ سوچ کر کہ کل کو اگر اسے کچھ ہو گیا تو سمینہ کو کون دیکھ بھال کرے گا۔ اور یوں سمینہ رخصت ہو کر رمیز کے ساتھ اس گھر میں آ گئی تھی۔ اب شادی کو 16 سال کا عرصہ گزر گیا تھا۔ رمیز نے اسے ہر طرح کی خوشی دی تھی، اسے سکھ دیا تھا، آرام دیا تھا، اور اب جب وہ بیمار تھا، تکلیف میں تھا، تو وہ اسے اکیلا کیسے چھوڑ سکتی تھی؟ تب اس نے سوچا کہ مجھے اور تو کچھ نہیں آتا، مگر میں کھانا تو اچھا بنا لیتی ہوں، باقی کام بھی تو میں سلیقے سے ہی کرتی ہوں۔ یہ سوچ کر وہ آس پاس کے گھروں میں کام کرنے کے لیے آ گئی تھی۔ اپنے حلیے سے، چہرے مہرے سے وہ کام والی نہیں لگتی تھی، مگر ضرورت مند تھی۔ تبھی اس خاتون نے اسے گھر میں کام کے لیے رکھ لیا تھا۔ پہلے ہی دن جب اس نے کھانا بنایا تو وہ خاتون حیران رہ گئی تھی۔ تمہارے ہاتھ میں تو بہت اچھا ذائقہ ہے۔ اس کی بات پر سمینہ مسکرا دی تھی۔ شام کو جب گھر آنے لگی تو مالکن نے اس کے ہاتھ پہ تنخواہ کے ساتھ ساتھ کھانے کا ایک ڈبہ بھی رکھ دیا تھا۔ سمینہ حیران ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ تمہارے حالات جان کر مجھے بہت دکھ ہوا ہے، اور یقین کرو یہ میں ترس کھا کر تمہیں نہیں دے رہی، بلکہ یہ تمہارے بچوں کے لیے ہے۔ مجھے اچھا لگے گا کہ تم اپنے بچوں کے لیے کھانا لے کر جاؤ گی تو۔ وہ عورت اکثر ہی کھانا اس کے ساتھ پیک کر دیا کرتی تھی، اور یوں عائشہ اور اس کے بھائی اچھا کھانا کھانے لگے تھے۔ مگر عائشہ کو دوبارہ اسکول میں جانے کی اجازت نہیں ملی تھی۔ رمیز کی دوائیاں بھی ختم ہو رہی تھیں اور اس کی تکلیف بھی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اس کا کسی اچھے ڈاکٹر سے چیک اپ کروانا بہت ضروری تھا۔ اب سمینہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اس نے اپنی مالکن سے بات کی تو کہنے لگی کہ میں ایک حد تک ہی تمہاری مدد کر سکتی ہوں۔ اصل میں میرے اپنے شوہر کو بزنس میں نقصان ہوا ہے، ورنہ میں تمہاری مدد ضرور کرتی۔ سمینہ ان کی طرف سے مایوس ہو گئی تھی۔ اس دن سمینہ کو کام سے چھٹی تھی، وہ گھر پر ہی تھی جب نصیباً اس کے پاس آئی۔ نصیباً رشتے کروانے کا کام کرتی تھی۔ کہاں رہتی ہو سمینہ؟ آج کل تم نظر ہی نہیں آتی۔ جب بھی تمہارے گھر میں آئی ہوں تو عائشہ نے ہی بتایا کہ کسی کام سے امی باہر گئی ہوئی ہیں۔ ایسا کون سا کام ہے جو تمہیں گھر میں ٹکنے نہیں دیتا؟ نصیباً کا انداز کھوجنے والا تھا۔ سمینہ گہرا سانس لے کر رہ گئی۔ کیا بتاؤں بہن، کیسے حالات آ گئے ہیں۔ جب تک میرا شوہر صحت مند تھا، اچھی نوکری پر تھا، اس نے کبھی مجھے کوئی تکلیف ہونے نہیں دی تھی، اور اب وہ بیمار ہے تو گھر میں فاقوں کی نوبت آ گئی تھی۔ کام کرنے کے لیے میں ساتھ والی کوٹھی پر جا رہی ہوں۔ یہ اچھا ہے کہ بیگم صاحبہ بہت اچھی ہیں، کام کاج بھی کوئی اتنا نہیں ہوتا، تنخواہ بھی اچھی ہے، اور یوں ہم غریبوں کا گزارا چل رہا ہے۔ مگر سمجھ نہیں آتا کہ رمیز کی دواؤں کا سلسلہ کیسے مکمل ہو، کیسے انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جاؤں۔ تبھی عائشہ چائے لے کر آ گئی۔ عائشہ ابھی ابھی نہا کر اپنے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ لمبا سا فراک پہنا ہوا تھا اور دوپٹہ پھیلا کر لیا ہوا تھا۔ بھیگے بال کھلے تھے اور اس کے بال اپنی ماں کی طرح بہت لمبے تھے۔ سمینہ اس کے لمبے بالوں کو بہت پسند کرتی تھی، مگر عائشہ کو ہمیشہ ان سے چڑ ہوتی۔ امی میں بال کٹوا لوں، وہ ہر دوسرے تیسرے دن اپنی امی سے فرمائش کرتی، جانتے ہوئے بھی کہ سمینہ کبھی اس بات کی اجازت نہیں دے گی۔ نہیں، لڑکیوں کے لمبے بال اچھے لگتے ہیں، اور تمہیں کیا شوق ہے بال کٹوانے کا؟ برکٹی کبوتری بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور اب انہی باتوں پر
और अब इन्हीं बालों पर नसीबन की नजरें टिक कर रह गई थी। तुमने कहीं आयशा की कोई बात चलाई? समीना उनकी बात सुनकर हैरान ही तो रह गई। आयशा महज 15 साल की तो थी, और नसीबन ये कैसी बात कर रही थी? आयशा उसके सामने ही तो पली बड़ी थी, कल की बच्ची थी, और अभी वो रिश्ते की बात कर रही थी। समीना ने आयशा को वहां से इशारे से हटा दिया। कहने लगी, नसीबन कुछ ख्याल करो, वो बच्ची है, उसके सामने तुम कैसी बातें कर रही हो? समीना, तुम्हारी बेटी अपनी उम्र से काफी बड़ी लगती है, और है भी बहुत खूबसूरत। अगर तुम चाहो तो उसके लिए अच्छे से अच्छा रिश्ता मिल सकता है, और तुम्हारा ये मसला भी हल हो सकता है। अब की बार समीना चौंक पड़ी। क्या मतलब है? क्या कहना चाहती हो तुम, नसीबन? नसीबन राजदारी से उसके कान में झुकी। मेरे पास एक रिश्ता है। लड़का बाहर रहता है। उसकी ये डिमांड है कि उसे कम उम्र अनछुई लड़की चाहिए, जो 16-17 साल की हो तो बहुत ही अच्छी बात है। लड़की खूबसूरत हुई, चाहे पढ़ी लिखी ना भी हो, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो अपनी बीवी को अपने साथ लेकर जाना चाहता है। उम्र का भी इतना बड़ा नहीं है, और सबसे अहम बात यह है कि वो शादी के नाम पर एक बड़ी रकम लड़की के घर वालों को देने पर तैयार है। समीना तो हैरान ही रह गई। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। रमीज कभी भी इस बात के लिए नहीं मानेंगे। नसीबन कहने लगी कि एक बार रमीज से बात तो कर लो। यूं भी तुम लोग बहुत परेशान हो। तुम लोगों को किसी ऐसे ही शख्स की तलाश थी जो तुम लोगों की मदद कर सके। अब अगर खुश नसीबी तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे रही है तो तुम इनकार मत करो। अभी मैंने उस शख्स के रिश्ते की बात कहीं भी नहीं चलाई, मगर इतना मुझे यकीन है कि जब भी मैं उसका रिश्ता लेकर कहीं भी गई तो कोई भी अपनी बेटी देने से इनकार नहीं करेगा। और ये तो तुम्हारे साथ मेरी दोस्ती है, जो मैंने तुम्हें सबसे पहले आकर ये बात कही है। अब की बार समीना सोच में पड़ गई। अपने शौहर का इलाज करवाने का इसके पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं था। ठीक है नसीबन, मैं रमीज से बात करती हूँ, सोच कर बताती हूँ। मगर जब उसने रमीज से बात की तो वो भड़क उठा। मेरी बेटी कोई बिकाऊ माल नहीं है जो उसे किसी उम्र रसीदा शख्स के हवाले करके हम पैसा हासिल कर सकें। मैं अभी जिंदा हूँ, मरा नहीं हूँ, और तुम दोबारा ये बात मत करना। मगर उसी रात रमीज की हालत इतनी ज्यादा बिगड़ गई कि समीना को लेने के देने पड़ गए थे। उसके पास जो चंद पैसे घर के अखराजात के लिए रखे हुए थे, वो सारे के सारे अस्पताल में लग गए थे, और अब वो खाली हाथ बैठकर रो रही थी। और उसी वक्त नसीबन भी घर में आ गई। क्या सोचा तुमने फिर? उसका ये कहना ही था कि समीना ने बगैर सोचे समझे हाँ कर दी। कहने लगी कि वो एक नज़र मेरी बेटी को देख ले। अगर उसे पसंद आई तो मैं ये रिश्ता करने पर तैयार हूँ, मगर मुझे वो रकम पहले चाहिए। समीना बगैर सोचे समझे बोल रही थी। उसका जहन रात डॉक्टर की बात पर अटका हुआ था। डॉक्टर ने कहा था कि अगर उनका बर वक्त ऑपरेशन ना किया गया तो उनकी मौत वाकई हो सकती है। अगर आप उनकी ज़िंदगी चाहती हैं तो आपको उनका ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, और वो अपने शौहर से बहुत मोहब्बत करती थी। उसके लिए वो कुछ भी कर सकती थी। जब आयशा को पता चला कि उसके माँ बाप उसकी शादी कर रहे हैं और शादी करने का मकसद क्या है, तो वो हैरत और सदमे से दंग रह गई थी। अक्सर उसे ऐसा महसूस होता था जैसे वो माँ बाप के लिए भाइयों से कम हैसियत रखती है। अम्मा भाइयों से ज़्यादा प्यार करती थी, उनका ख्याल रखती थी, मगर वो इसके बावजूद ये कभी भी सोच नहीं सकती थी कि उसके साथ ऐसा सलूक होगा। मगर अब उसके साथ ऐसा हो रहा था। छोटी सी उम्र में ही उसकी शादी करने का घर वालों ने फैसला कर लिया था, और ये शादी करने की वजह क्या थी? ताकि इसकी वजह से उनके हाथ में पैसा आ सके, जिससे वो अपनी ज़रूरियात और अपने मसाइल को काबू पा सके। आयशा जितना रोती कम था। अभी उसकी उम्र पढ़ने की थी, आगे बढ़ने की, पढ़ लिख कर कुछ बनने की, मगर वो लोग उसे दुल्हन बनाने की तैयारी कर रहे थे। एक दिन उसे समीना कहने लगी कि शाम को अच्छे से कपड़े पहनकर तैयार हो जाना। आयशा उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखने लगी। क्यों अम्मा? और समीना अपनी बात करके नजरें चुराने लगी। वो अपनी 15 साल बेटी को क्या बताती कि आज शाम को तुम्हारा होने वाला शौहर तुम्हें देखने आ रहा है। बल्कि नहीं, देखने नहीं,
बल्कि वो तुम्हें पसंद करने आ रहा है। अगर तुम उसके दिल को भा गई तो वो तुम्हें पसंद कर लेगा, तुम्हारे साथ शादी कर देगा। लेकिन अगर तुम उसे पसंद नहीं आई तो वो तुम्हें धुतकार कर चला जाएगा और हमारे पास फिर अपने मसाइल से निपटने का और कोई हल नहीं रहेगा। आयशा ने एक नीले रंग का लिबास पहनने के लिए मुंतखब कर लिया था, मगर उसकी तैयारी से समीना अभी तक मुतमईन नहीं हो पाई थी। उसने खुद आयशा का मेकअप किया और कदरे डार्क कलर की लिपस्टिक लगाई, बाल भी खुले छोड़ दिए। आयशा नजर लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। एक पल को समीना के दिल को कुछ हुआ था। वो अपनी छोटी सी बच्ची के साथ क्या करने जा रही थी, मगर फिर उसने अपने आप को ये सोचकर जज्बाती होने से रोक दिया कि वो अपनी बेटी की शादी ही तो करने जा रही है और ये फरीजा आज नहीं तो कल सर अंजाम देना ही था। अभी वो अगर छोटी थी तो क्या हुआ, आहिस्ता आहिस्ता बड़ी हो जाएगी। और लड़कियां तो अपनी उम्र से ज्यादा समझदार होती हैं, जल्दी वो सारी चीजों को समझ जाती हैं, सीख भी लेती हैं। वो अपने आप को तावीलें देती जा रही थी। सारी लड़कियां ही अपने माँ बाप के लिए, बहन भाइयों के लिए कुर्बानियां देती चली आई हैं और ये तो दस्तूर हमेशा से चला आया है। शाम को जब वो शख्स आयशा को देखने के लिए आया तो एक पल को समीना का दिल बेकरार हो गया था। वो देखने में एक आवारा किस्म का इंसान लग रहा था, जिसकी आंखों से वहशत टपक रही थी। उसकी शर्ट के ऊपरी बटन खुले हुए थे, गले में सोने की चेन झूल रही थी और वो एक टांग पर टांग रखकर समीना को भी बगौर नजर से देख रहा था। उसके देखने से समीना को ठंडे पसीने आने लगे थे। भला ऐसे शख्स के हवाले वो अपनी बेटी को कर सकती थी, जिसके सामने वो खुद को गैर महफूज समझ रही थी। उसके तासरात नसीबन ने देख लिए थे और उसके कान में सरगोशी करते हुए कहने लगी कि ये बहुत अमीर और मोटी असामी है, बहुत दिल वाला है। देखना तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे और तुम्हारे शौहर का इलाज भी ये करवा देगा। समीना मुश्किल से लबों पर मुस्कुराहट सजाते हुए कहने लगी कि मैं आपके लिए चाय लेकर आती हूँ। और फिर वो बेदिली के साथ आयशा को अपने साथ कमरे में लेकर आई थी और उसे देखकर नौवारद की आंखों में जो चमक आई थी, उसे देखकर समीना नजरें चुरा गई थी और उसकी आंखों में हवस साफ नाचती हुई नजर आ रही थी। अपनी फूल जैसी बच्ची उसके हवाले करने से वो बुरी तरह से घबरा रही थी, मगर तभी उसके कानों में अपने शौहर के कराहने की, दर्द से चिल्लाने की आवाजें सुनाई दी तो उसने अपने इन जज्बात को सुला दिया था और अब एक एक चीज उठाकर खुश दिली से उसके सामने पेश करने लगी। उसका नाम शकील था। वो कई सालों से लंदन में रह रहा था। माँ बाप बहन भाई कोई नहीं थे। जवानी में ही उसने शादी की थी, मगर उसका कहना था कि मेरी बीवी बेवफा थी, तभी उसे मैंने तलाक दे दी और उसके बाद मैं किसी ऐसी लड़की की तलाश में था जो मेरे दिल को अच्छी लगे, मगर आज तक कोई लड़की मुझे पसंद नहीं आई थी। अब वो आयशा को जांचती हुई नजरों से सर से पांव तक देख रहा था, टोल रहा था और ये समीना के लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। उसने आयशा को वहां से हटा दिया था और कमरे से निकलने के बाद भी शकील की नजरों ने उसका ताक़ुब किया था। अब उसने साफ साफ बात करने की ठानी। कहने लगा कि मैं आपकी बेटी के साथ आज और अभी निकाह करने के लिए तैयार हूँ और उसके लिए आप जो कहेंगी मैं वो कीमत अदा करूँगा। उसके मुंह से ये बात सुनकर समीना नजरें चुराने लगी थी। कहने लगी कि मुझे सोचने के लिए वक्त चाहिए। शकील कहने लगा कि वक्त ही तो नहीं है मेरे पास, क्योंकि मुझे फिर बाहर जाना है, अपनी बीवी के कागजात बनवाने हैं, उसे भी साथ लेकर जाना है। ऐसे ही वक्त बर्बाद हो रहा है। वहाँ पर मेरे कारोबार हैं और मैं ज़्यादा टाइम तक छुट्टियाँ नहीं ले सकता। समीना ने आयशा की शादी करने का फैसला तो कर लिया था, मगर अब भी उसको रुखसत कर देना ये बहुत बड़ा फैसला था, जो वो अपने शौहर की मर्जी के खिलाफ जाकर नहीं कर सकती थी। मगर शौहर की हालत ऐसी थी कि उसे ये कड़वा घूंट पीना ही पड़ा था। कहने लगी, ठीक है, मैं आयशा का निकाह करने के लिए तैयार हूँ। मैं मजबूर हूँ। मैं जो आपके सामने दस्ते सवाल दराज कर रही हूँ। मेरे शौहर के इलाज के लिए मुझे पैसे चाहिए। अगर ये मजबूरी ना होती तो कभी भी मैं आयशा की इतनी जल्दी शादी करने के हक में नहीं थी। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल भी अजीब तरह से दुख से भर गया था।
اسے اپنی شادی کا دن یاد آیا۔ رمیز کے ساتھ اس کی جب شادی ہوئی تھی تو دونوں کتنا خوش تھے، اور تب سمینہ خود اتنی چھوٹی نہیں تھی۔ وہ ہر چیز کو، ہر ایک بات کو سمجھتی تھی، مگر عائشہ، وہ تو کل کی بچی تھی۔ سمینہ نے تو اسے اس حوالے سے ابھی تک کچھ بتایا ہی نہیں تھا، نہ اسے سمجھایا تھا۔ شکیل اسے سوچوں میں گم دیکھا تو دوبارہ سے بول اٹھا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کی بیٹی کا بہت اچھے سے خیال رکھوں گا۔ میں بہت چاہت سے، بہت خوشی سے اس سے بیاہ کر کے لے جا رہا ہوں، فکر مت کریں، میں اس کی بہت قدر کروں گا، کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ آپ کی بیٹی پیسے میں کھیلے گی۔ اور یہ کہہ کر اس نے ایک چیک میں بڑی سی رقم لکھ کر سمینہ کے حوالے کر دی۔ کہنے لگا کہ اسے آپ نہ صرف اپنے شوہر کا علاج کروا سکتی ہیں بلکہ اپنے باقی کے مسائل بھی حل کر سکتے ہیں۔ آپ کو بس اپنی بیٹی کا مجھ سے نکاح کرنا ہوگا۔ اور یوں عائشہ رمیز سے عائشہ شکیل بن گئی تھی۔ یہ سب کچھ اس کے لیے انوکھا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ آخر وہ اپنے ماں باپ پر اتنا بڑا بوجھ کیوں تھی۔ کتنی چھوٹی سی عمر میں انہوں نے اسے خود سے دور کر دیا تھا۔ ماں کی طرف شکایتی نظروں سے دیکھا تو وہ نظریں چرا گئیں، اور ابھی تک رمیز یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ وہ اپنی تکلیف سے نڈھال تھا، کمرے میں بیٹھا بری طرح سے کراہ رہا تھا، اور عائشہ کے دونوں چھوٹے بھائی وہ بھی ناسمجھی سے یہ ساری کارروائی دیکھ رہے تھے۔ سمینہ نے انہیں سختی سے منع کیا تھا کہ وہ بھی اپنے باپ سے اس بارے میں بات نہ کریں۔ ان دونوں نے بھی ماں سے وعدہ کر لیا تھا۔ یوں بھی وہ دونوں اپنی ماں سے بہت قریب تھے۔ جو وہ کہتی تھی وہ ان کے لیے حکم کا درجہ ہوتا تھا۔ سمینہ رمیز کو لے کر ہسپتال آ گئی تھی اور ڈاکٹر سے کہنے لگی کہ میں نے پیسوں کا بندوبست کر لیا ہے، اب میرے شوہر کا جلد سے جلد آپریشن آپ کر دیں، انہیں ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ ادھر ڈاکٹرز رمیز کو آپریشن کرنے کی تیاری کرنے لگے، اور دوسری طرف عائشہ ان دونوں سے بہت دور جا رہی تھی۔ راستے میں وہ بالکل خاموش رہی۔ شکیل نے اس کی خاموشی کو بری طرح سے نوٹ کیا تھا۔ کیا بات ہے، اتنی گمسم کیوں ہو؟ کیا بولتی نہیں ہو تم؟ اس کے بات پر عائشہ ہوش کی دنیا میں آئی اور ہرنی جیسی خوف زدہ نظروں سے اسے دیکھا تھا، جو نہ جانے اس کے ساتھ کیا کرنے والا تھا۔ یہ سوچ کر عائشہ کو جھرجھری سی آ گئی تھی۔ وہ اسے لے کر ایک بہت خوبصورت گھر میں آ گیا تھا۔ یہ گھر بہت پیارا تھا، عائشہ کو دیکھتے ہی بہت پسند آیا۔ وہ ایسے گھر کو اپنے خوابوں میں دیکھتی تھی کہ اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ایسے خوبصورت گھر میں رہے، مگر اب جب وہ اس گھر کی خود مالکن بن کر آئی تھی تو اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ سب کچھ خوبصورت لگنے کے باوجود بھی اسے اب خوف آنے لگا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ یہاں سے دور بھاگ جائے۔ شکیل نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھاما تو اس کی ساری حسیات جیسے اس ایک ہاتھ میں سمٹ کر آ گئی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر گھر میں لے کر جا رہا تھا۔ گھر میں ملازموں کے علاوہ اور کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ وہ اسے لے کر ڈائننگ ٹیبل پر آیا، خانسامہ سے کہنے لگا کہ کھانا لے کر آؤ، اور پھر ایک کے بعد ایک ڈش وہ عائشہ کے سامنے رکھنے لگا، مگر عائشہ کچھ بھی نہیں کھا رہی تھی۔ وہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ کیا بات ہے، تمہاری بھوک کیوں مر گئی ہے؟ عائشہ خاموش رہی، اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ پھر وہ کھانا کھاتے ہوئے کہنے لگا، کھانا کھا لو ورنہ تمہارے لیے پھر بہت مشکل ہو جائے گی۔ اس کی بات پر اس کے تو رہے سہے اوسان بھی ختم ہو گئے تھے۔ تب شکیل ہنس پڑا، کہنے لگا، فکر مت کرو، میں تمہاری جان لینے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اب خاموشی سے کھانا کھاؤ یا میں تمہیں اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاؤں۔ عائشہ گھبرا گئی تھی۔ اب اپنی پلیٹ میں اس نے تھوڑے سے چاول نکالے اور ہراساں نظروں سے شکیل کو دیکھتے ہوئے کھانا کھانے لگی۔ پھر وہ اسے لے کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ الماری سے ایک چھوٹا سا پیکٹ لے کر عائشہ کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ یہ ذرا مجھے پہن کر دکھاؤ، دیکھوں تو تم کیسی لگتی ہو۔ کیا ہے اس میں؟ وہ اپنی سہمی ہوئی آواز میں بولی تو وہ مسکرا دیا۔ تمہاری آواز بھی تمہاری طرح بہت خوبصورت ہے، وہ اس کے گال کو چھوتے ہوئے بولا۔ اب جلدی سے یہ پہن کر آ جاؤ۔ عائشہ جب وہ پیکٹ کھول رہی تھی تو اس میں ایک خوبصورت سی نائٹی تھی، مگر وہ بہت باریک تھی
उसे देखकर आयशा बुरी तरह से घबरा गई थी। ये मैं कैसे पहनूं? मैं ऐसे कपड़े कभी नहीं पहनती। वो रो देने को थी। शकील का एक जोरदार कहकहा बुलंद हुआ था। अरे, इसमें शर्माने वाली तो कोई बात ही नहीं है। मैं तुम्हारा शौहर हूँ और मैं तुम्हें हर हालत में देखने का हक रखता हूँ। तुम जल्दी से ये पहनकर मेरे पास आ जाओ। मैं देखना चाहता हूँ कि तुम इसमें कैसी लगती हो। आयशा ये पहनने से बुरी तरह से घबरा रही थी। उसे तो सोचकर ही शर्म आ रही थी कि वो ये लिबास पहनकर इस आदमी के सामने आएगी। तब वो गुस्से से धाड़ कर बोला कि जो मैं कह रहा हूँ वो करो। मुझे बहुत गुस्सा आता है जब कोई मेरी बात नहीं मानता। तो अब तो वो बिल्कुल सहम कर रह गई थी। जल्दी से वो ड्रेसिंग रूम में आई। अपने कपड़े उतारकर जब उसने ये नाइटी पहनी तो आईने में देखकर उसे शर्म आ गई थी। उसके जिस्म का अलग अलग अंग उसमें उसके जिस्म का अंग अंग उसमें नुमाया हो रहा था। बिलाशुबा वो बहुत खूबसूरत थी। अपनी उम्र से बड़ी भी लगती थी। जवानी भी इस पर टूट कर बरसी थी और ऐसे में उस शख्स के सामने जाना मुमकिन नहीं था। थोड़ी देर ही गुजरी थी जब वो दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक देने लगा। बाहर निकलो। उसकी गंभीर सी आवाज आयशा के कानों से टकराई थी, मगर वो बाहर जाने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। तब वो कहने लगा कि मैं दरवाजा तोड़ दूंगा अगर तुम बाहर नहीं निकली। तो मैंने तुम्हारी कीमत अदा की है और अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हें तुम्हारे घर वालों के हवाले कर दूंगा और जो तुम्हारे बाप का इलाज चल रहा है वो रुक जाएगा और यूं तुम्हारा बाप मौत के मुंह में चला जाएगा। क्या तुम ये चाहती हो कि तुम्हारा बाप मौत के मुंह में चला जाए? ये इतने सख्त अल्फाज सुनकर वो रो देने को थी। दरवाजा खोलकर जब बाहर आई तो शकील की आंखें उसके इस हुस्न को देखकर फटी की फटी रह गई थी। कितनी लड़कियां उसकी जिंदगी में आई थी, मगर आज तक किसी की खूबसूरती ने उसे इस हद तक घायल नहीं किया था जितना इस छोटी सी लड़की ने किया। और अब शकील आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ उसकी तरफ बढ़ने लगा था। तुम बहुत खूबसूरत हो, तेरी सोच से भी ज्यादा। मैं नहीं जानता था कि तुम इस लिबास में कयामत लगोगी, कयामत। उसने अपनी जेब से मोबाइल निकाला और उसकी धड़ाधड़ तस्वीरें लेने लगा। कहने लगा कि ऐसे पोज बनाओ, तब तुम बहुत अच्छी लगोगी। और आयशा को बुरी तरह से शर्म आ रही थी, मगर उसकी बात मानने के अलावा कोई चारा भी तो नहीं था। जैसा जैसा वो कहता गया वो करती गई थी। तभी शकील के नंबर पर कॉल आने लगी और वो खबासत से हंसने लगा था। हाँ, कैसा लगा माल तुम्हें? उसकी बात पर आयशा हैरान रह गई। वो इतने अजीब अंदाज में किससे बात कर रहा था और किस अंदाज में बात कर रहा था। हाँ हाँ, बिल्कुल नया है। अभी तो मैंने खुद भी हाथ नहीं लगाया। इस्तेमाल करना तो दूर की बात है। देख लो, अगर तुम्हें ये चाहिए तो मेरी डिमांड पूरी करनी होगी। क्या कहा? मैं बगैर हाथ लगाए तुम्हारे हवाले कर दूं? ठीक है, ऐसा है तो फिर मेरी डिमांड्स भी ज्यादा हैं और तुम्हें कीमत भी डबल अदा करनी होगी। अब वो हंसने लगा था। ठीक है, फिक्र मत करो। जैसा तुम कह रहे हो वैसा ही होगा। अब उसने एक गहरी नजर आयशा पर डाली और फिर इससे खुद में बींच लिया। उसके चेहरे पर अपनी मोहब्बत की मोहर जब्त करने लगा। उसे सबसे आयशा इस सब से आयशा बुरी तरह से घबरा गई थी। वो इसकी गिरफ्त में बुरी तरह मचले जा रही थी, जबकि इसके हाथ उसके जिस्म पर रेंगते जा रहे थे, जिससे आयशा का खौफ से बुरा हाल हो गया था। फिर उसने एक झटके से आयशा को खुद से दूर कर दिया। आज के लिए इतना ही काफी है। वो आंखों में हवस लिए बोला, मेरा दिल तो नहीं कर रहा तुमसे दूर जाने का, मगर क्या करूं? मजबूरी है। सौदेबाजी में धोखाधड़ी नहीं चलती। अगर मैं अपनी बात से मुकर जाऊंगा, मैं धोखा करूंगा, तो फिर मेरे साथ डील कौन करेगा? मेरे साथ काम कौन करेगा? वो अजीब बहके बहके अंदाज में बोल रहा था। आयशा को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कह रहा है। फिर वो इसे सर से लेकर पांव तक नजरों से तोलते हुए कमरे से बाहर निकल गया था। आयशा ने जल्दी से अपने कपड़े पहने। अब वो बेड पर बैठकर फूट फूट कर रो पड़ी थी। ये उसके साथ क्या हो रहा था? इस दिन के बाद आयशा की शकील के साथ खाने की टेबल पर ही मुलाकात होती थी और इससे भरपूर नज़र से वो देखता और मुस्कुरा कर नज़रों का जाविया बदल लेता।
فون پر کسی سے عجیب سے انداز میں بات کرتا۔ تم کب آ رہے ہو اپنی امانت لینے کے لیے؟ جلدی آ جاؤ، میں بہت بے صبرا ہو رہا ہوں۔ اپنی آنکھوں کے سامنے اسے دیکھ کر اس سے دور رہنا میرے لیے ممکن نہیں ہے، میں برداشت نہیں کر پا رہا۔ یہ سب وہ عائشہ کو ٹٹولنے والی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولتا تو وہ خود میں سمٹ کر رہ جاتی۔ ایک دن وہ عائشہ کو لے کر ایک پارلر میں آ گیا تھا۔ اس کے بال جدید انداز میں تراش خراش کروانے تھے، چہرے پر بھی فیشل اور نہ جانے کیا کچھ کروایا تھا۔ بالوں کا کلر بھی چینج ہو گیا تھا اور اب عائشہ بالکل نئے رنگ و روپ میں سامنے تھی۔ اس کی بھویں بھی باریک انداز میں تراش دی گئی تھیں، جس سے اس کا چہرہ بہت حد تک بدلا بدلا سا لگنے لگا تھا اور پہلے سے زیادہ خوبصورت لگنے لگی تھی وہ۔ شکیل اسے دیکھ کر کہنے لگا کہ تم قیامت ہو، تم میرے سارے نقصانوں کا ازالہ کر دو گی۔ مجھے یقین ہے کہ آج تک میں نے جو کچھ بھی کھویا ہے وہ سب کچھ میں تمہاری وجہ سے حاصل کر لوں گا۔ تب اسے وہ دیکھتی رہ جاتی۔ اس کی کوئی بات بھی عائشہ کو سمجھ نہیں آتی تھی اور اسے اس شخص سے ڈر لگتا تھا۔ وہ اس سے بات کرنے سے بھی کتراتی تھی، گھبراتی تھی۔ رمیز کا آپریشن بھی کامیاب ہو گیا تھا، وہ پہلے سے بھی بہت بہتر ہو گیا تھا۔ اب جب وہ گھر آیا تو گھر آتے ہی اس نے عائشہ کے بارے میں پوچھا۔ سمینہ، عائشہ کو بلا کر لاؤ، میرے پاس کتنا ٹائم ہو گیا ہے، میں نے اپنی بیٹی کو دیکھا نہیں ہے، اس سے ملا نہیں ہوں، ہاسپٹل بھی تم مجھ سے نہیں ملوانے کے لیے لائی تھی، کہتی رہی کہ وہ گھر میں ہے، چھوٹے بھائیوں کے پاس ہے، اب تم اسے بلاؤ، اسے دیکھنے کو جیسے میری آنکھیں ترس گئی ہیں۔ اس کے لہجے میں باپ جیسی محبت اور شفقت بول رہی تھی اور سمینہ بری طرح سے گھبرا گئی کہ وہ اب کیا کہے، کیسے رمیز کو بتائے کہ وہ عائشہ کی شادی کر چکی ہے اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ اپنے گھر میں موجود ہے۔ وہ اسے ٹالتی رہی، کبھی کہتی عائشہ سو رہی ہے، کبھی کہتی اپنی سہیلی کے گھر ہے، کبھی کہتی کہ اسکول میں گئی ہے، اور پھر ایک دن رمیز بری طرح سے جھنجھلا اٹھا۔ مجھے سچ سچ بتاؤ سمینہ کہ عائشہ کہاں ہے؟ تم کیوں اسے میرے سامنے نہیں لے کر آ رہی؟ آخر بات کیا ہے؟ کہاں ہے عائشہ؟ اب رمیز خود چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تھا اور اب وہ گھر میں عائشہ کو ڈھونڈنے لگا تھا۔ پورا گھر چھان مارا مگر عائشہ کہیں بھی نہیں تھی۔ اب وہ جھنجھلاتے ہوئے انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا۔ مجھے سچ بتاؤ گی؟ کہاں ہے وہ؟ غصے سے وہ بولا تو اب سمینہ نے اسے سچ بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ یوں بھی اب جھوٹ بول کر کام نہیں چلا سکتی تھی وہ، اور نہ ہی رمیز اس کے کسی جھوٹ پر اب یقین کر رہا تھا۔ کہنے لگی کہ ڈاکٹرز نے صاف کہہ دیا تھا کہ جب تک تمہارا آپریشن نہیں ہو سکتا تب تک تم ٹھیک نہیں ہو سکتے، تم بچ نہیں سکتے، اور تمہاری وجہ سے میں نے عائشہ کی شادی کر دی۔ اس کے شوہر نے جو رقم دی اسی سے میں نے تمہارا علاج کروایا ہے، میں نے کسی سے ادھار نہیں لیا، یہ میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا۔ اب اس کا یہ کہنا ہی تھا کہ رمیز غصے سے چلانے لگا۔ تم نے کیا کیا؟ کیوں کیا میری بیٹی کے ساتھ ایسا؟ وہ کل کی بچی ہے اور تم نے اس کی شادی کر دی صرف پیسوں کے لیے، میری جان بچانے کے لیے۔ ارے باپ تو اپنی اولاد پر قربان ہو جاتے ہیں، ان کی خوشیوں کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے، اور تم نے میری زندگی پر، اپنی خوشیوں پر اپنی بیٹی کو ہی قربان کر دیا۔ کیسی عورت ہو تم؟ اب سمینہ بری طرح سے رونے لگی۔ میرے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا، کیا کرتی میں؟ آپ کی کمپنی والوں نے بھی صاف کہہ دیا تھا کہ وہ مزید اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ ہاں، مگر جب آپ ٹھیک ہوں تو آگے وہ دوبارہ آپ کو نوکری پر رکھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور رشتہ دار، دوست، احباب، سب لوگوں نے تو مشکل وقت میں ہمارا ساتھ ہی چھوڑ دیا، کوئی ادھار کے نام پر بھی پیسے دینے کو تیار نہیں تھا، سب لوگ مشکل وقت دیکھ کر ساتھ چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ اب یہ بتاؤ کہ میں کیا کرتی؟ تمہارا علاج تو کروانا تھا، کیا تمہیں آسانی سے موت کے حوالے کر دیتی؟ کوئی بھی عورت ایسا کیسے کر سکتی ہے؟ مگر کوئی بھی عورت ایسا نہیں کر سکتی جیسا تم نے کیا ہے، اپنی بیٹی کو بیچ دیا، چھوٹی سی عمر میں اسے بیاہ دیا۔ مجھے بتاؤ کہاں ہے اس کا گھر، کہاں رہتا ہے اس کا شوہر؟ اب کی بار سمینہ خاموش ہو گئی۔ اس نے تو جلدی جلدی میں شکیل سے اس کے گھر کا ایڈریس تک نہیں پوچھا تھا۔ کہنے لگی کہ میں نصیبت سے پوچھتی ہوں۔ کیا مطلب؟
समीना नसीबन से पूछती हूँ, क्या तुम्हें नहीं पता कि शकील के घर का एड्रेस कहाँ है, क्या है, कहाँ रहता है वो? तुमने अपनी बेटी ब्याह दी, इतने दिन हो गए इस बात को और अभी तक तुम उससे मिलने तक नहीं गई। तुम उसे देखने के लिए भी नहीं गई और तुम्हें ये भी नहीं पता कि वो रहती कहाँ है, उसके शौहर ने उसके साथ क्या सलूक किया है। समीना खामोश हो गई थी। कहने लगी कि मैं आपके साथ मसरूफ थी, मेरा ध्यान हर वक्त उसकी तरफ रहता था। मुझे वक्त ही नहीं मिला कि मैं उससे बात करूं, उससे मिलने के लिए जा सकूं। अब मैं नसीबत से पूछती हूँ अब मैं नसीबत से पूछती हूँ मगर रमीज तो बुरी तरह से रोने लगा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरी बच्ची के साथ ऐसा भी हो सकता है और इसकी सगी माँ उसका सौदा करेगी। समीना, मैं तुम्हें इतना बेवकूफ नहीं समझता था। इसका मलाल किसी तरह से कम होने में नहीं आ रहा था। और फिर समीना ने जब नसीबत से शकील के बारे में पूछा तो वो भी आए बाएं शाएं करने लगी। अरे ये तो तुम्हारा काम था, वो तुम्हारा दामाद है और तुम मुझसे उसके पते के बारे में पूछती हो। मुझे तो बस इलाके का नाम पता है। पता है कहाँ पे रहता है? मेरी तो उससे जब भी बात हुई है उसने मुझे होटल में बुलाया था। एक अच्छा सा खाना खिलाकर उसने मुझे कहा था कि मैं उसके रिश्ते के लिए लड़की देखूं और वो बहुत अमीर है, बहुत पैसे वाला है। अब ये तो तुम्हारा काम बनता था कि तुम उसका घर बार भी देखती। अब नसीबन भी साफ मुकर गई थी। समीना को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करे। शकील का फोन नंबर भी तो था मगर वो नंबर मुसलसल बन जा रहा था और रमीज भी उस पर बुरी तरह से गुस्सा कर रहा था। एक दिन कहने लगा कि मैं पुलिस में रिपोर्ट करवा देता हूँ, मगर नसीबन ने इस बात से रोक दिया। वो बहुत दौलतमंद है, ऐसा न हो कि इस बात पे उसे गुस्सा आ जाए और वो कुछ उल्टा सीधा कर दे। ऐसा करना सही नहीं रहेगा। मैं किसी से पता करती हूँ, मगर उन लोगों को इस चीज की जरूरत ही नहीं पड़ी थी। आधी रात का वक्त था जब दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक सुनाई देने लगी। वो दोनों हड़बड़ा कर उठ बैठे। इस वक्त कौन आ गया? समीना बाहर निकलने लगी तो रमीज कहने लगा कि तुम रुको, मैं देखता हूँ बाहर कौन है। ऐसे लग रहा है जैसे वो जो कोई भी है बहुत जल्दी में है। अगर दरवाजा खोला ना गया तो वो तोड़ देगा। रमीज कहने लगा, कौन है? फिर जो बाहर से आवाज सुनाई दी उसे सुनकर रमीज को लगा कि उसके जिस्म में नई जिंदगी की लहर दौड़ गई हो। दरवाजा खोला तो सामने आयशा थी। वो भागते हुए घर में दाखिल हुई और अपने बाप से बुरी तरह से लिपट गई। रोते हुए कहने लगी कि अब मैं वहां नहीं जाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगी वहां पर। उन्होंने दरवाजा बंद कर दिया और उसे लेकर कमरे में आ गए। क्या हुआ आयशा, सब ठीक तो है? मगर आयशा बुरी तरह से रो रही थी। वो कुछ भी नहीं बता रही थी। फिर रोते रोते बेहोश हो गई थी। रमीज और समीना का परेशानी के मारे बुरा हाल हो गया था। आधी रात को आयशा का घर आना और यूं रोते रोते बेहोश हो जाना, ये सब मामूली बात नहीं थी। वो इसे लेकर हॉस्पिटल गए। डॉक्टर्स ने बताया कि किसी सदमे की वजह से उसकी ऐसी हालत हो गई है। अल्लाह ने चाहा तो वो जल्दी होश में आ जाएगी। सुबह के करीब जाकर आयशा को होश आया था और वो अपनी माँ को देखकर उसे उसके साथ लिपट गई। अब मुझे किसी के हवाले मत करना माँ, मैं वहां नहीं जाऊंगी। वो शख्स बहुत बुरा है, बहुत गंदा है। रमीज ने समीना को इशारे से कह दिया कि तुम आयशा से अभी इस बारे में कोई बात ना करो। जब इसके हवास बेहतर होंगे तो वो बता देगी इसके साथ क्या हुआ है। उन्हें ये भी खौफ था कि अगर उसका शौहर आ गया तो उसे कैसे रोक पाएंगे कि वो उनकी बेटी को अपने साथ जबरदस्ती लेकर ना जाए। मगर खैरियत रही कि उसका शौहर भी नहीं आया, ना ही उसका कुछ पता था। अब रमीज की तबीयत पहले से बहुत ज्यादा बेहतर हो गई थी। अब उसने अपनी फैक्ट्री में जाना शुरू कर दिया था। समीना खुदा का शुक्र अदा करते नहीं थक रही थी कि उसका शौहर अब बिल्कुल ठीक हो गया था और वो अपना काम काज करने के लिए अपनी फैमिली के अखराजात उठाने के काबिल हो गया था। मगर उसे आयशा की परेशानी थी जिसे वो गुमसुम होकर रह गई थी। उसके शौहर ने भी दोबारा पलट कर खबर नहीं ली थी। न जाने क्या वजह थी। और फिर एक दिन टीवी देखते हुए समीना ने एक न्यूज़ चैनल लगाया। वहां पर एक मुजरिम को दिखाया जा रहा था
جسے دیکھ کر سمینہ ٹھٹک کر رہ گئی تھی۔ اسے شک گزرا کہ یہ شکیل ہے۔ نیوز میں بتا رہے تھے کہ یہ وہ شخص ہے جو لڑکیوں کی اسمگلنگ کرتا ہے، مگر اس کے خلاف پولیس کے پاس ٹھوس ثبوت نہیں تھے۔ مگر ایک دن رنگے ہاتھوں یہ پکڑا گیا، تب پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ اب پولیس نے اسے پھانسی کی سزا دی ہے۔ اور یہ خبر دیکھ کر جہاں سمینہ حیران رہ گئی، عائشہ بھی دیکھ کر بری طرح سے رونے لگی، چلانے لگی۔ تب سمینہ نے بہت مشکل سے اس کو قابو کیا۔ تب وہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ یہی وہ شخص ہے جس کے حوالے آپ نے مجھے کیا تھا۔ یہ ایک اسمگلر ہے، لڑکیوں کو بیچنے کا کام کرتا ہے۔ مجھے بھی بیچنا چاہ رہا تھا۔ میرے ساتھ بھی اس نے اس کے لیے شادی کی تھی تاکہ وہ مجھے بیچ کر میری قیمت وصول کر سکے، مگر جس دن اس نے مجھے بیچنا تھا اس دن اس نے مجھے ایک بہت بڑے پارلر سے تیار کروایا تھا اور مجھے بہت قیمتی لباس لے کر دیا تھا، اور پھر مجھے ایک پارٹی میں لے کر گیا، اور تب وہ شخص جس کے حوالے مجھے شکیل نے کیا تھا وہ مجھے لے کر ایک کمرے میں گیا، میرے ساتھ بدتمیزی کرنے لگا۔ وہاں پر ایک سائڈ ٹیبل پر گلدان پڑا ہوا تھا جو میں نے اس شخص کو مارا اس کے سر پر جا کر لگا، اور میں کمرے سے باہر نکلی تو وہاں پر ہر طرف شور مچا ہوا تھا۔ پولیس تھی اور کچھ لوگ وہاں سے بھاگ رہے تھے۔ پولیس انہیں پکڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شکر تھا کہ مجھ پر کسی کی نظر نہیں پڑی اور میں وہاں سے بچتے بچاتے نکل کر باہر آ گئی۔ روڈ پر آئی تو وہاں پر ایک رکشہ کھڑا تھا۔ وہ ایک بزرگ آدمی تھا۔ میں نے اس سے روتے ہوئے کہا کہ مجھے میرے گھر لے کر جاؤ، میرے ماں باپ میرے لیے پریشان ہو رہے ہوں گے، میں ایک مصیبت میں پھنس گئی ہوں۔ اس آدمی کو مجھ پر ترس آ گیا، پھر وہ مجھے لے کر گھر کے پاس چھوڑ کر چلا گیا۔ اگر اس دن وہاں پر پولیس نہ آتی تو نہ جانے کیا ہوتا، وہ لوگ مجھے نوچ نوچ کر کھا جاتے۔ عائشہ نے آج کتنے دنوں کے بعد اپنی زبان کھولی تھی اور خود پر بیتی ہوئی داستان سنائی تھی، تو سمینہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ اس نے اپنی بیٹی کو خود میں بینچ لیا تھا۔ اب تمہارے ساتھ کبھی ایسا نہیں کروں گی، مجھے معاف کر دو۔ تمہیں اتنی تکلیف اٹھانی پڑی، یہ سب میری وجہ سے ہوا۔ پریشانی میں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میں کیا کروں، اور پھر جو مجھے بہتر لگا میں وہ کرتی گئی۔ بہت وقت لگ رہا تھا عائشہ کو زندگی کی طرف واپس آنے میں۔ اس کی پڑھائی کا 1 سال ضائع ہو گیا تھا۔ اسے پھر سے اسکول میں داخل کروا دیا گیا تھا۔ کہتی کہ مجھے پڑھنے کا دل نہیں کرتا، مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہوتا، مگر سمینہ اس سے کہتی کہ جب تم ایسی باتیں کرتی ہو تو مجھے خود سے نفرت محسوس ہوتی ہے کہ میں نے خود اپنی بیٹی کی زندگی برباد کر دی۔ تم وہ سب کچھ بھول کیوں نہیں جاتی؟ وہ آہستہ آہستہ زندگی کی طرف واپس آنے لگی تھی۔ بہت مشکل سے وہ دوبارہ پڑھائی میں مصروف ہوئی تھی، پھر وہ باقی چیزوں کو بھولنے لگی تھی۔ اب اسے وہ خوفناک رات بھی بھولنے لگی تھی، اور وہ بھیانک دن بھی جو اس نے اس گھر میں اس شخص کے ساتھ گزارے تھے۔ آہستہ آہستہ وہ زندگی کی طرف واپس آنے لگی تھی، اور پھر دن بیتتے چلے گئے۔ رمیز کی جاب میں ترقی ہو گئی تھی۔ انہوں نے وہ گھر چھوڑ کر ایک اچھے علاقے میں گھر لے لیا تھا۔ شکیل کو پھانسی ہو گئی تھی۔ اب ان لوگوں کو اس چیز کا بھی کوئی ڈر نہیں تھا کہ کبھی شکیل واپس آ کر عائشہ پر اپنا حق جتا سکے گا، یا اس کے ساتھ وہ کسی قسم کی کوئی زبردستی کر سکے گا، کیونکہ جس سے انہیں خطرہ تھا وہ اب اس دنیا سے ہی چلا گیا تھا، اور یوں عائشہ اس سے آزاد ہو گئی تھی۔ مگر اس خوف سے آزاد ہونے میں اسے کچھ وقت لگنا تھا۔ وہ کالج میں تھی، نیا ماحول، نئی دوستیں، جو اس کے ذہن سے وہ خوف نکالنے میں کافی حد تک کامیاب ہو گئی تھی۔ سمینہ نے اس کی کاؤنسلنگ کروانی بھی شروع کر دی تھی، اور پھر کچھ ڈاکٹرز کی محنت اور کچھ ماں باپ کی محبت اور توجہ نے عائشہ کو واپس نارمل زندگی کی طرف مائل کر لیا تھا۔ وہ بھی اب باقی لڑکیوں کی طرح ہنسنے بولنے لگی تھی، خوشی سے بھرپور زندگی گزارنے لگی تھی۔ عائشہ اٹھتے بیٹھتے اپنے ماں باپ کو یہ کہتی تھی کہ میں شادی نہیں کروں گی، میں اپنا کیریئر بنواؤں گی، اپنی زندگی گزاروں گی، اور آپ لوگ مجھے اس چیز کے لیے مجبور نہیں کریں گے۔ تب رمیز جتاتی ہوئی نظروں سے سمینہ کو دیکھتا تو وہ نظریں چرانے لگی۔ رمیز اسے کہتا کہ جو میری بیٹی کہے گی ویسا ہی ہوگا، ہم اس کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کریں گے۔ اپنے ماں باپ پر اعتبار کر کے دیکھو، اب تو میں زندگی میں کبھی مایوس نہیں ہوں گی،
بس دعا کرو کہ اللہ تمہارے باپ کو صحت تندرستی دے۔ باپ کا سایہ اگر سر پر سلامت ہو تو اولاد کو ساری تپتی دھوپ سے بچا کر رکھتا ہے۔